खुदावंद यीशु मसीह में आपकी सलामती हो। खुदावंद यीशु के बाबरकत और जलाली नाम से हम आज सलीबी कलमात के हवाले से दूसरा कलमा जो है उसके बारे में इंजील मुकद्दस में से देखते हैं। दूसरा कलमा मुकद्दस लूका की इंजील में 23 बाब और उसकी 43वीं आयत चैप्टर 243 वर्स में इस तरह बयान किया गया है। और यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। आमीन। ये दूसरा कलमा है जो खुदावंद यीशु मसीह ने जान कली की हालत में सलीब पर जो है वो अदा किया गया। और हम इस कलमे के पस मंज़र में देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो किस से मुखातिब हैं और किस को कह रहे हैं कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। हम इंजील मुकद्दस की आयत जो है बाब 23 लूका की इंजील और 39 से इसको हम देखते हैं 43 आयत तक। और एक उन बदकारों में से जो सलीब पर लटकाए गए थे उसे ताना देकर बोला कि क्या तू अल-मसीह नहीं, तो फिर अपने आप को और हमें भी बचा। लेकिन दूसरे ने झिड़क कर जवाब में कहा, क्या तू अब भी खुदा से नहीं डरता, हालांकि उसी सज़ा में गिरफ्तार है और हमारी सज़ा तो वाजिबी है क्योंकि हम अपने कामों का खमियाजा उठा रहे हैं, मगर इसने तो कोई बदी नहीं की। और उसने कहा, ऐ यस्सु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। और यस्सु ने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। आमीन। इस कलाम मुकद्दस में जो हमने हवाला पढ़ा है इसमें हम दो डाकुओं की गुफ्तगू का जायज़ा लेते हैं, जिसमें से एक खुदावंद यीशु मसीह को ताना मारता है, मलामत करता है, जबकि दूसरी जानिब हम देखते हैं कि दूसरा डाकू जो है वो खुदावंद यीशु मसीह से किस तरह मुखातिब है। एक बार फिर मैं इसको आपके लिए पढ़ना चाहूँगा। दूसरे डाकू का जो खुदावंद यीशु मसीह से उसने कहा, ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। और यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। आमीन। हम इस आयत के हवाले से, इस कलाम के हवाले से जो खुदावंद यीशु मसीह हमें सिखाते हैं कि जब हम खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आते हैं, खुदावंद यीशु मसीह को अपना नजात दहिंदा जो है वो तस्लीम कर लेते हैं, खुदावंद यीशु मसीह को अपना मुक्तिदाता मान लेते हैं और उसकी इस बख्शिश को जो उसने जहान के गुनाहों के कुफारे के वास्ते अपने आप को कुर्बान कर दिया, जब हम उसको तस्लीम कर लेते हैं, उस पर ईमान ले आते हैं, तो उस सूरत में खुदावंद यीशु मसीह हमें हमेशा की ज़िंदगी और नजात जो है वो अता करते हैं। जैसा कि इस सलीब पर मरते हुए डाकू की सूरत में हमें ये बताया गया है, सीख दी गई है कि अगर हम जान कनी की हालत में भी हैं और हम जान देने से पहले भी अगर खुदावंद यीशु मसीह को सच्चे दिल से जो है हकीकी बादशाह तस्लीम कर लेते हैं और खुदावंद यीशु मसीह को अपना आप दे देते हैं, तो वो हमें सलीब पर जैसे कि डाकू जान देने से पहले खुदावंद यीशु मसीह के साथ फिरदौस में शामिल हुआ, इसी तरह हम भी जो है खुदावंद यीशु मसीह के साथ शरीक हो जाते हैं उसकी बादशाहत में। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि कसबी और गुनहगार खुदा की बादशाहत में पहले दाखिल होते हैं। और खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर सलीब पर हम देखते हैं इसका अमली मुजाहिरा कि वो एक गुनहगार डाकू है जिसकी उम्र ज़िंदगी जो है गुनाहों में, चोरी चकारी, डाकू में और बदियों में गुजरी,
لیکن جب وہ خداوند یسوع مسیح کو جان دینے سے پہلے ہی اقرار کر لیتا ہے، اس کو اپنا بادشاہ تسلیم کر لیتا ہے اور اس کو کہتا ہے خداوند جب تیری بادشاہت آئے تو مجھے یاد کرنا۔ اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس ایک آیت میں وہ اپنا ایمان جو ہے اس کو خداوند یسوع مسیح کو اس پر ظاہر کرتا ہے، اور اس ایمان کو جو ہے وہ اس پر عمل کرتا ہے۔ عمل ایکشن اس طرح سے نظر آتا ہے ہمیں دیکھنے میں کہ وہ خداوند یسوع مسیح کو جو ہے وہ اپنا خدا، اپنا نجات دہندہ المسیح جو ہے مسیحا تسلیم کر لیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ جب تیری بادشاہت آئے تو مجھے یاد کرنا۔ اور خداوند یسوع مسیح اس سے سچا اور پکا وعدہ کرتے ہیں، اسے کہتے ہیں کہ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اور خداوند یسوع مسیح کے ساتھ یقینی طور پر جو فردوس میں جانے والا یہ پہلا شخص ہوگا کہ وہ خداوند کے ساتھ جو ہے جس کو یہ شرف حاصل ہوا کہ وہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ جو ہے خدا کی بادشاہت میں فردوس میں جو ہے وہ شریک ہوا۔ اسی طرح ہم جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، ہم اپنی زندگی سے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے خداوند یسوع مسیح سے سچے دل سے توبہ کر کے جب اپنا آپ ہم اس کو دے دیتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح ہمیں اپنا فضل اور رحم کر کے ہماری جان کے لیے جو اس نے فدیہ دیا، اس قربانی کے وسیلہ سے جو اس نے تمام جہان کے لیے دی، اور اس پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہمارے گناہوں کو جو ہے اس کا بوجھ ہم سے ہٹا دیا اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنا دیا۔ کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو کوئی خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی رکھتا ہے۔ اور ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں اس پریکٹیکل ایگزامپل کے لیے جو خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر ہمیں دکھائی، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مرنے سے پہلے ایک گنہگار ڈاکو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے آتا ہے، اور جو اس پر ایمان لاتا ہے کلام کہتا ہے کبھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا اپنے توکل اور بھروسہ رکھنے والوں کو۔ تو میرے عزیزو، آج ہم اپنے آپ کو پرکھیں، اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کس طرح سے خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں جگہ دے سکتے ہیں، اور خدا پر کس طرح سے ہم ایمان میں اور کامل ہو سکتے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح کو ہم موقع دیں، خداوند یسوع مسیح کے سامنے ہم حاضر ہو کر اس سے خداوند یسوع مسیح کے فضل اور رحم کے لیے ہم اس سے درخواست کریں، اور یقیناً وہ ہماری درخواستوں کو سنتا ہے، ہمیں جواب دیتا ہے، اور اس ڈاکو کی طرح خداوند یسوع مسیح ہمیں بھی اپنے ساتھ جو ہے جو جگہ وہ تیار کرنے کے لیے گیا ہے، اور جب وہ واپس آئے گا تو ہمیں بھی اپنے ساتھ اس جگہ میں لے جائے گا جو اس نے ہمارے لیے تیار کی ہے۔ ہم بھی اس ڈاکو کی طرح خداوند یسوع مسیح کو جو ہے اپنا بادشاہ، اپنا مسیح تسلیم کرتے ہوئے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے سچے دل سے توبہ کر کے اور خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا کر ہمیشہ کی زندگی میں شامل ہوں، اور خداوند ہم سب کو یہ فضل بخشے کہ ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان میں توکل اور بھروسے میں بڑھتے جائیں۔ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم سب پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔